बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने जो कमेंट्स दिए हैं, जो रिमार्क्स दिए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वो सुनने वाले भी थे और समझने वाले भी हैं। और इसके अंदर जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो कह क्या रहे हैं, वो क्या क्या रहे हैं, इसके बारे में बात करनी है। लेकिन शुरुआत करेंगे हम जो चीज़ चल रही थी पहले से मौजूद, वो ये कि FIA ने इमरान खान को जो है वो एक नोटिस जारी किया कि आप आएँ और अपने आप को क्लियर करें हमारे सामने। इसके ऊपर जो इमरान खान साहब है उन्होंने कहा कि आपके पास डोमेन ही नहीं है कि आप मुझे बुलाएं, और आप मुझसे जो पूछ रहे हैं वो आपका काम ही नहीं है, और अगर आपने अपना नोटिस वापस नहीं लिया तो मैं आपके ऊपर जो है आपको नोटिस भेज सकता हूं और आपको प्रॉब्लम होगी। तो पहले तो FIA को समझ नहीं आया कि ये हुआ क्या हमारे साथ। उसके बाद फिर उन्होंने अपने आप को जब संभाला तो उसके बाद कहा कि नहीं, हम बिल्कुल ठीक हैं, हमने नोटिस सही किया है और आपको दोबारा नोटिस जारी करते हैं, दोबारा आप आइए। तो देखते हैं कि इसके ऊपर जो है वो कहते हैं कि ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मजीद 5 कंपनी को सुराख लगा लिया है। अब ये जो सुराख लगाया है, अब इसके अंदर भी जासूसी हुई होगी, इसके अंदर भी इंफॉर्मेशन हुई होगी, प्राइवेसी में घुसे होंगे। एक बात कर रहा हूं, क्योंकि हमारे कानून के मुताबिक प्राइवेसी, किसी के पीछे जासूसी करना भी कानूनी जुर्म है। अगर आप किसी का घर निकाल ले आते हैं या किसी की फैक्ट्री निकाल के ले आते हैं लंदन में या कहीं पर भी, तो जिसने निकाली होती है उसको सजा मिलती है, क्योंकि उसने जासूसी की, आपकी प्राइवेसी में दखल अंदाजी की। तो वो कानूनी भी जगह मौजूद है, यहां पर भी चीज हो रही है। मैं कोई आपको रास्ता नहीं दे रहा, मगर मैं कह रहा हूं कि मैंने इस कानून के अंदर तमाम चीजें सुनी हैं। अब मैं बात कर लेता हूं आपसे पहले ही हम इसे बात कर लेते हैं, और वो ये है कि PTI को कहा था, चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं, मैंने PTI से कहा था कि जाकर असेंबली में अपना किरदार अदा करें, अगर आप वहां से बॉयकॉट करेंगे तो अच्छा नहीं होगा। लेकिन जाहिर सी बात है कि PTI जो है वो 155 सीटों के साथ वहां पर वो लीडिंग थी, और उसके बाद उसको जिस तरीके से फारिग किया गया, और जो भी सबूत, जैसे ना लड़ी से लड़ी जुड़ रही है, यानी कि एक खबर पे मैं काम कर रहा हूं, मैं आपको ब्रेक कर दूंगा कि एकदम से एक अमाउंट आती है आमिर लियाकत के पास 40 करोड़ की, जो उनकी सास जो है वो मीडिया बता रही है, भी आप सुन भी रहोगे, देख भी रहोगे। वो 40 करोड़ की अमाउंट जो है उसके आने की कोई वजह या कोई जो रास्ता है वो नजर नहीं आ रहा। तो वो, और आखिरी में वो कहती हैं कि मेरे जो बेटा आमिर ने जो है पार्टी चेंज कर ली थी और वो PDM में शामिल हो गए थे। ये तमाम बातें जो है, अब एक शख्स यहाँ दुनिया में नहीं है, अल्लाह उसकी मग़फ़रत करे, हम उसके बारे में ये बात नहीं कर रहे कि क्या हुआ था, लेकिन वो जो उस टाइम जो कुछ भी हुआ था, जैसे सबूत कुछ नहीं है, लेकिन 155 सीटों के साथ PTI नाराज हो गई उसके बाद कि हमें जो है आपने बकायदा पैसे लिए गए और जो भी इल्जाम था वो हुआ। अब वो सच है झूठ है उसके बारे में हमें मालूम नहीं है, मुबैना तौर पर जो है पैसों के जरिए वो काम हुआ था। 20 करोड़, 25 करोड़, 40 करोड़, 50 करोड़, हमने सारी अमाउंट सुनी। अब वहां पर जो चीफ जस्टिस के अल्फाज हैं वो तो काफी तवील उनकी बात है, लेकिन कहते हैं कि जो चीफ जस्टिस ने कहा कि मुल्क गैर मामूली हालात से गुजर रहा है, साबका हुकूमती जमात के 150 अरकान असेंबली का बाइकआउट करके बैठे हैं। PTI को कहा था कि असेंबली जाकर अपना किरदार अदा करें, आधे अरकान ने असेंबली का बाइकआउट कर रखा है। असेंबली में मौजूद अरकान, दोबारा कह रहा हूं, असेंबली में मौजूद अरकान अपने जाती फायदे के लिए कानून साजी कर रहे हैं। असेंबली में मौजूद अरकान अपने जाती फायदे के लिए कानून साजी कर रहे हैं, ये चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं। मौजूदा हुकूमत के हवाले से, शहबाज शरीफ हुकूमत के हवाले से, कि वो लोग जिनको आप छोड़ आए हैं, जिनको आपने, और यही तो था मामला, इसी पर तो कानून साजी की बात हो रही थी कि अगर आप उनको उठा के इस तरह बाहर फेंकेंगे तो वो नाराज होकर बाहर ही बैठेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब की तबीयत तो सबको पता है कि वो इस तरह नहीं बैठेंगे कि ठीक है जी कोई मसला नहीं है, हम बैठ जाते हैं, सैलरी तो मिल रही है ना, हमें क्या मसला है, मराहत तो मिल रही है, घर तो मिल रहे हैं, तमाम चीजें, वो नहीं बैठेंगे, वो बाहर आके बैठ जाएंगे। और उसके बाद जो है जो मौजूदा हुकूमत है, ये पूरी मीडिया में आप किसी से भी सुन लें, एतजाज एहसन साहब को सुन लें, किसी को भी सुन लें, वो कहते हैं कि जी मौजूदा हुकूमत जो, हालांकि एतजाज एहसन साहब भी पीपल्स पार्टी का हिस्सा है, लेकिन वो फिर भी कहते हैं कि ये जो हुकूमत आई हुई है ये सिर्फ अपने केसेस को खत्म करने के लिए और नैब की वो करने के लिए, वो तमाम चीजें, वो बातें ओपनली बातें हो रही हैं। और अब चीफ जस्टिस साहब भी ओपनली ये बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जी मैंने तो समझाया था बहुत ज्यादा, मगर उनको समझ में नहीं आया, उनको समझ में नहीं आएगा, वो क्लियर कट ही मामला मांगते हैं। और वो कहते हैं कि जी मैं मुदाखलत भी नहीं करूंगा, मतलब चीफ साहब ने यही कहा कि मैं जानता हूं कि वहां पर गैर कानूनी काम हो रहा है, लेकिन मैं मुदाखलत भी नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे डोमेन जो है ना वो है, मैं सुप्रीम कोर्ट
کے معاملات، یعنی کہ وہاں سے میں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا کہ یہ آپ یوں نہ کریں یوں نہ کریں. تو وہ عمران خان نے روکنا تھا، عمران خان باہر آ کے بیٹھ گیا، تو میں کیا کروں. یہ تمام چیزیں جو ہے وہ بڑی معنی خیز ہیں جو اب ہو رہی ہیں، یعنی کہ معلوم سب کو ہے ہو کیا رہا ہے. شہباز گل صاحب کے سامنے کے حوالے سے جو ہے عدالت نے کہا ہے کہ ان کا ریمانڈ ابھی شروع ہی نہیں ہوا، ابھی ان کا ریمانڈ شروع نہیں ہوا. ان کا جو ریمانڈ ہے ابھی شروع ہوگا. پہلے پرمس ہسپتال جائیں گے، منڈے تک وہ وہاں رہیں گے، اس کے بعد ان کا پھر طبی معائنہ ہوگا. اس کے بعد جو ہے پھر یہ معلوم کیا جائے گا کہ آیا وہ اس قابل ہیں کہ ان سے بات کی جائے، ان سے وہ کیا جائے. لیکن اگر ان کی کوئی سانس کی تکلیف ہے، اگر وہ منہ سے کہہ رہے ہیں، مطلب مان لیجئے وہ سچ ہے جھوٹ ہے جو بھی ہے، لیکن اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے سانس لینے میں دشواری ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں تھا کہ پولیس ان کو آکسیجن لگا دیتی. اس میں کوئی مذائقہ نہیں تھا. اب یہ بھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ پرمس ہسپتال کے پاس آکسیجن نہیں تھی، ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے. لیکن اگر ایک مریض تڑپ رہا ہے، ہو سکتا ہے مطلب اگر وہ سچ کہہ رہے تھے کہ میری سانس اکھڑ رہی ہے، کیونکہ دمے کے مریض یا سانس کے مریض تو وہ ہیں نا، اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ میری سانس اکھڑ رہی ہے اور وہ ایک آدمی جو ہے ایک 6 فٹ 4 انچ کا آدمی کا رو رہا ہے، تو مطلب کسی تکلیف میں تو وہ ہوگا. اور اگر وہ نہیں بھی ہے تو آکسیجن لگانے میں کوئی مذائقہ تو نہیں تھا پیمس ہسپتال کو، یا تو پیمس ہسپتال کے میرے پاس ہے ہی سہولت ہی نہیں ہے. اور پولیس نے جس طریقے سے ٹریٹ کیا وہ مناسب نہیں تھا. اب جب آپ کہتے ہیں مناسب نہیں تھا تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہے مخالف پارٹی جو ان کی ہوگی ان کو غصہ آئے گا، اور اس کے بعد جو ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک طرف کو آ کے یہ چیزیں کریں اور وہ دوسری طرف نہ ہو. تکلیف تو دی جائے گی. اب جو پنجاب حکومت ہے اس نے عطا تارڑ، رانا مشہود سمیت 12 لیگی رہنماؤں کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے. اب کیا سکون ہوگا؟ یعنی کہ ایک بار پھر ہم اس طرف چلے گئے ہیں کہ ایک بار پھر آپ سنیں گے کہ افرتفری کا سامان ہوگا اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ جاری ہوں گی. مجسٹریٹ کو جمع کرائی گئی درخواست میں کہا گیا تھا کہ ملزمان کے خلاف مقدمات درج ہیں، ملزمان دانشی طور پر پیش نہیں ہو رہے، ملزمان کو گرفتار کر کے تفتیش مکمل کرنی ہے، لہٰذا تفتیش ہوگی. ٹھیک ہے، مکمل کرنی ہے، تفتیش تو کے بغیر نہیں ہوا نا. جب یہ صاحب جو پی ٹی آئی کے ہیں جن کو پکڑا ہوا ہے، اگر ان کی تفتیش اتنی ضروری ہے کہ وہاں پر کم از کم کوئی 400 فوجی کھڑے ہیں، پولیس والے کھڑے ہیں اور بختر بند گاڑیاں کھڑی ہیں، وہ اتنی ضروری ہے، تو یہ بھی ان کی بھی پوری ایفر کٹی ہوئی ہے، تو ان کے اوپر بھی تفتیش تو ہوگی. اور ان کو تفتیش کرنے کے لیے 12 رہنماؤں کو لانا پڑے گا، کیونکہ جوڈیشل مجسٹریٹ نے پولیس کی درخواست منظور کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے 12 رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. اب کیا ہوگا کہ یہ 12 ارکان جو ہیں ان کو پنجاب میں لایا جائے گا اور ان کی تفتیش ہوگی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر نون لیگ کے درخواست پہ کام ہوا ہے اور مجسٹریٹ اس کے اندر انہوں نے ان کو الاؤ کیا ہے اور پولیس اگر ان کو پکڑتی ہے، تو پنجاب پولیس سے میری درخواست ہے اگر کسی کو سانس کی تکلیف ہو تو ایٹ لیسٹ اس کو جو ہے کم از کم آکسیجن مہیا کیا جائے. آخری بات کر لیتے ہیں ہم نواز شریف صاحب کے حوالے سے. میں نے بھی رپورٹ دی تھی اور آپ کو اکثر لوگوں نے رپورٹ دی ہوگی، آپ کے علم میں ہوگا کہ ہم نے سب نے یہ بتایا تھا، میں نے بتایا تھا کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ 25 ستمبر تک برطانیہ چھوڑنے کی مہلت دی گئی ہے. لیکن اس حوالے سے برطانیہ حکومت کہتی ہے کہ 25 دسمبر والی جو بات ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ مصدقہ نہیں ہے. ہم نے ایسا نہیں کہا کہ 25 دسمبر تک چھوڑ دیں، بلکہ نواز شریف صاحب کی ہمارے پاس کچھ اپیلیں موجود ہیں جن پر کارروائی جاری ہے، اور اس کارروائی کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ان کے اوپر فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک ہم نواز شریف صاحب کو ملک چھوڑنے کا نہیں کہیں گے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ میں نے کہا کہ آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ 25 ستمبر والی جو بھی رپورٹ ہمارے پاس آئی اس کے اندر جو برطانیہ حکومت ہے وہ ایگری نہیں کرتی. تو اب اس کے اندر ہو سکتا ہے کوئی اطلاعات نہ ہو، لیکن بہرحال وہ یہ جو اپیل ہیں یہ کس نوعیت کی ہیں اس پر کام ضرور کیا جا سکتا ہے کہ وہ کس نوعیت کے طور پر جو ہے وہاں پر مزید اسٹے لیں گے. جو درخواستیں ہمارے علم میں آئی ہیں کیا یہ اس نوعیت کی درخواستیں ہیں جس کو آپ کو میں نے پہلے رپورٹ بھی کی تھی، اور اگر یہ ویسی نہیں ہیں تو پھر کس نوعیت کی اپیلیں ہیں اس کے اوپر ضرور ہمیں انویسٹیگیشن کرنی چاہیے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.